अस्सलाम वालेकुम। आज़ाद कश्मीर की कानून साज असम्बली के इंतखाबात अब मरहला वार कराने का फैसला किया गया है। पहले मरहले में 27 जुलाई को सिर्फ मीरपुर डिवीज़न में पोलिंग होगी। दूसरे मरहले में 2 अगस्त को मुजफ्फराबाद डिवीज़न में पोलिंग होगी। तीसरे मरहले के इंतखाबात पूंछ डिवीज़न में 10 अगस्त को होंगे, जबकि महाजरीन की 12 नशस्तों पर पोलिंग मुजफ्फराबाद डिवीज़न के साथ 2 अगस्त को ही होगी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज़ाद कश्मीर के मुताबिक ये इंतखाबात फ़ौज की निगरानी में कराए जाएंगे और पाक फ़ौज की नफरी की दस्तयाबी की बुनियाद पर ही इंतखाबात मरहलावार कराने का फैसला किया गया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इंतखाबात का शेड्यूल तब्दील करने पर मुस्बत रद्दअमल देते हुए कहा है कि उन्हें पूरा यकीन है कि शेड्यूल चाहे जैसा भी हो, इलेक्शन पीपल्स पार्टी ही जीतेगी। नाजरीन, जूं जूं इलेक्शन का वक्त करीब आ रहा है, इलेक्शन कैंपेन में तेज़ी और बयानात में शिद्दत भी आ रही है। गुज़श्ता रोज़ साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ ने मुज़फ़्फ़राबाद में जलसा आम से खिताब किया, जिसकी ख़ास बात ये थी कि नवाज शरीफ ने अपनी तकरीर का फोकस तरक्याती मंसूबों पर रखा। ताहम वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने पार्टी मंशूर के साथ साथ नाम लिए बग़ैर पीपल्स पार्टी की तनकीद का जवाब भी दी। उनका कहना था कि जिनके अपने सूबों की सड़कें टूटी हुई हैं, वो आज़ाद कश्मीर की सड़कें क्या बनाएंगे। जिनके अपने सूबे में करप्शन होती हो, वह आज़ाद कश्मीर को वसाइल क्या देंगे। मरीम नवाज शरीफ का कहना था कि ये इंतहाई मजाकखेज़ बात है कि जिनकी आज़ाद कश्मीर में इस वक्त हुकूमत है, वो भी गिले कर रहे हैं, शिकायतें कर रहे हैं और आवाम से फिर वोट भी मांग रहे हैं। भाई, जब हुकूमत मिली थी तब कुछ नहीं कर सके तो दोबारा वोट लेकर के कौन सा तीर मार लोगे। मरीम नवाज की तनकीद का जवाब देते हुए आज बिलावल भुट्टो ने कहा कि ये कहते थे कि गिलगित बल्तिस्तान को लाहौर बना देंगे, मगर वहाँ के अवाम नहीं माने। अब ये लोग आज़ाद कश्मीर को लाहौर बनाने की बातें कर रहे हैं। अगर कुछ करना होता तो तभी कर देते जब ये पहली बार वज़ीर आज़म बने थे, या तब कर लेते जब तीसरी बार वज़ीर आज़म बने थे। चलें, अब कोई काम कर लें जब चौथी बार भाई वज़ीर आज़म पाकिस्तान है। बिलावल भुट्टो ने तंज किया कि आप लोग तो कसूर को लाहौर नहीं बना सके, गिलगित और कश्मीर को लाहौर क्या बनाएंगे। बिलावल भुट्टो आज अपनी तकरीर में यहाँ तक कह गए कि 3 बार वज़ीर आज़म बनने वाला रायविंड का एक शहरी आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म बनना चाहता है। अब कश्मीरी फैसला करें कि कश्मीरियों को हकूक़ देने हैं या रायविंड वालों को। दूसरी तरफ PTI ने भी आखिरकार अलीमा खान की सियासी सरगर्मियों और नौरीन खान के मुतनाज़ा बयानात से ऐलान लाताल्लुकी कर दिया और कहा है कि उनकी वो जाने, उनकी किसी एक्टिविटी या बयान से पार्टी का कोई लेना देना नहीं है। आज अपने इस प्रोग्राम में हम इन्हीं बयानात पर बात करेंगे, मगर इस ब्रेक के बाद। अस्सलाम वालेकुम जी, ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ, और इस वक्त सीधी बात जोन में मेरे साथ मौजूद हैं जी शुमाइला राना, नून लीग को यानी गवर्नमेंट बेंचेस को रिप्रेजेंट कर रही हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। इस वक्त किसी इलेक्शन कैंपेन में ही हैं और अपने घर पे भी नहीं हैं, लेकिन फिर भी शो कर रही हैं। डेडिकेशन तो बहुत कमाल है। देखते हैं कि नताइज क्या निकलते हैं कश्मीर के इलेक्शंस के हवाले से। रज़ा हारून साहब हैं जी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और ये भी बड़े मसरूफ़ किस्म के स्केड्यूल से उन्होंने टाइम निकाला है, क्योंकि बिलावल तो इलेक्शन कैंपेन में कोई लिहाज नहीं करे। व्हेन इट कम्स टू इलेक्शन कैंपेन मतलब मज़ा आता है, शो करने में भी मज़ा आता है, इनकी तकरीरें सुनने में भी मज़ा आता है, पाकिस्तान की सियासी मामलात के ऊपर बातचीत करने में भी मज़ा आता है। हाँ, एक और जमात भी है जो कि क्लेम करती है कि उसकी 90% पॉपुलैरिटी है, और क्लेम ही है, उस जमात का भी वेट है मुझे PTI का। जैसे वो बनेंगी हमारे साथ इस पैनल का हिस्सा, हम आपको उनसे ज़रूर बात कराएंगे और उनसे पूछेंगे कि किधर है, मतलब आज़ाद कश्मीर में PTI किधर है और उनकी पार्टी में क्या चल रहा है। लेकिन अभी ज़रा शुमाइला राना साहिबा, मैं आपसे शो का आगाज़ कर लेती हूँ। अब मरहलावार जो है इलेक्शंस हो रहे हैं आज़ाद कश्मीर के अंदर, मतलब मुझे ऐसा लगा मोमेंटम टूट गया। अच्छा नहीं होता कि एक ही दिन में पूरे आज़ाद कश्मीर के अंदर इंतखाबात होते, एक ही दिन ज़रा पता चलता ना, एक एक्टिविटी होती है, रात को नताइज आना शुरू होते हैं और फिर पता चलता है ओहो हो भाई, इस पोलिंग स्टेशन का नतीजा नहीं आया, या उसका नहीं आया, या इसका जल्दी आ गया, इधर नून लीग आ गया, इधर पीपल्स पार्टी आ गया है, इधर PTI आ गया है। लेकिन अब जो है किस्तवार मरहलावार जो है वो इलेक्शन होंगे। क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मुतमईन है इससे? क्योंकि पीपल्स पार्टी बहुत कंफर्टेबल है। पीपल्स पार्टी कहती है कि इलेक्शंस अगर मरहलावार भी हो रहे हैं, दे आर कॉन्फिडेंट, दे आर कंफर्टेबल कि हम ही जीतेंगे। आप लोग हैं कंफर्टेबल, मुतमईन है इससे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया बिनिश। मैं ये समझती हूँ कि जो कश्मीर में इलेक्शन है वो बड़ी अहमियत का हामिल है, और मरहलावार हो या वो एक ही दिन में जनरल इलेक्शन हो, लेकिन इलेक्शन होना चाहिए, पहली बात।
दूसरी बात ये है कि देखें, इस इलेक्शन की अहमियत जो है वो पहले इलेक्शन से बहुत ज़्यादा है। हम्म। उसकी वजह ये है कि जो बैरूनी कुव्वतें हैं और जो पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें हैं, वो तमाम जो सर जोड़कर बैठ गई हैं, और कश्मीर में जो एक अमन कमेटी के नाम से जो लोग अमन को खराब कर रहे हैं, हम्म। उनको वो एक टास्क के ऊपर हैं, और उनको बैरूनी फंडिंग भी दी जा रही है और उनकी माली मुआवनत भी की जा रही है। और जो जम्मू कश्मीर है, हम्म। उसमें आपको हम्म। पता है फ्रंट जम्मू कश्मीर एक मूवमेंट चलाते हैं, हाँ। और ये सब एक दूसरे के साथ मिलने का मकसद जस्ट ये है कि पाकिस्तान को किसी तरह कश्मीर से दूर कर दिया जाए। जबकि हम्म। हम कहते हैं कि भाई हमारा तो जम्मू कश्मीर भी है, आप तो आजाद हम्म। कश्मीर की बात हाँ, करते हैं। हाँ। अब मसला ये है कि जो कश्मीरी हैं उनको अपने फैसले करने की जो है वो बिल्कुल आज़ादी होनी चाहिए, और ठीक है। उनको अपना फैसला जो है वो खुद करना चाहिए। लेकिन उसके साथ साथ एक बात हमें ये भी मद्देनजर रखनी पड़ेगी कि जैसे पाकिस्तान में आपने देखा हम्म। कि हमारे आबा अजदाद जो थे, उन्होंने भारत से जब वो पाकिस्तान हिजरत की थी, तो हम्म। हमारा सब कुछ जो था वो उधर रह गया, और हम लुट लुटा के हम वापस आ गए यहाँ पे। तो हमारे पंजाब ने, पाकिस्तान ने मुहाजिरीन को जगह भी दी, दिल में भी जगह दी, और हम्म। उनको कारोबार में भी वुसअत मिली, उनको सियासत में भी जगह मिली, उनको हुक्मरानी में भी जगह मिली, और उनको हर तरह से जो है वो फैसिलिटेट किया गया। हम्म। अगर आज आपको और मुझे कोई ये कहे कि आपका चूंकि अबाउदाद जो है वो होशियारपुर या वहां से हिजरत करके आए थे, लिहाजा आप एंकर नहीं बन सकती, आप सहाफी नहीं, सहाफत नहीं कर सकती, और मैं जो हूँ मैं अगला इलेक्शन नहीं लड़ सकती, तो आपका क्या ख्याल है कि मैं बोरिया बिस्तर बांध के किधर जाऊंगी? क्या हम्म। मुझे अब वो कबूल करेंगे, या आपको या आपके बाप-दाद को वो कबूल करेंगे? हमारा सब कुछ तो पाकिस्तान में है ना। तो हम्म। मकसद कहने का ये है कि ये कैसे मुमकिन है कि जो कश्मीरी हैं, जिन्होंने अपना सब कुछ छोड़-छाड़ के, उनका माँ-बाप उधर, उनका बिज़नेस उधर, उनकी हर चीज़ वहाँ पे, और आज वो उठकर एक तहरीक उठ के कहे कि जी ये मुहाजिरीन है, लिहाजा इनको वोट का जो है उससे महरूम कर दिया जाए। इनकी हम्म। असेंबली में नशिस्तों को खत्म कर दिया जाए, और इनको, इनकी जो आवाज़ है उसको दबा दिया जाए। ऐसा नहीं है। देखिए, आपने हमारी इस्लामी तारीख में भी देखें तो आपको नज़र आएगा कि जो अंसार और मुहाजिर थे, उनको भाई-भाई बना दिया गया था। और किस तरह वो मिसाके जो है वो मदीना की एक मिसाल है, और वो रियासत मदीना का जो ये लोग नारा लगाते हैं, असल बुनियाद वो थी। दूसरी बात ये है कि ये इलेक्शन इसलिए भी अहम है कि हम्म। कश्मीरियों को ये मालूम होना चाहिए कि उनके हक की जंग, उनके हकूक की जंग जो है वो वजीर आजम लड़ रहे हैं, वो नवाज शरीफ लड़ रहे हैं, मुस्लिम लीग नून उनका मुकदमा लड़ रही है, उनकी, उनके हकूक का, उन मुहाजिरीन का, और कश्मीर की जो है वो हक खुद अरादियत का, वो हमने बयानिया बनाया है, और उस बयानिए को लोगों ने पसंद भी किया है, अवाम ने पसंद किया है, और आपने उसका अमली नमूना जो है वो देखा कि कल कायदे जमहूरियत जो है मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और चीफ मिनिस्टर साहिबा कश्मीर अपनी तशरीफ लेकर गए, तो कैसे अवाम ने वालाना अंदाज में उनका इस्तकबाल किया, कैसे अवाम ने अपनी सपोर्ट का जो है वो इजहार किया, कैसे अवाम ने उनके ऊपर फूल पत्तियां निछावर की। ये उस वक्त होता है कि जब किसी ने खिदमत की होती है। नवाज शरीफ ने खिदमत की, शहबाज शरीफ साहब ने खिदमत की, और मरियम नवाज शरीफ उन्हीं के जो विजन को लेकर आगे चल रही हैं। तो आज दुनिया में इज्जत पा रहे हैं ये लोग, क्योंकि हमारा जो शुआर है, हमारा जो अब जो फर्ज है, और हमारी जो प्रायोरिटी और तरजीही बुनियादों के ऊपर हम अवाम को तरजीह दी है। ये नहीं है कि हमारा जो है वो लाहौर का मुंह चढ़ा रहा है, कचरा कुंडी बना हुआ है, और जाके हम कश्मीर में नारे लगा रहे हैं लोगों के। वहां पे सिंध जो है वो करप्शन में डूबा हुआ है, टोपा टोपा जो है वो उनकी वहां पे आती हूँ शुमाइला, आ रही हूँ जो अभी जरा इसको महरूमियां इसको हैं, यहीं और पे नारे यहीं पे जाके इसको लगा रहे होल्ड हैं। कर लें। अच्छा शुमाइला, इसको यहीं पे होल्ड कर लें, मैं कारकर्दगी पे आती हूँ, भरपूर आपको मौका दूंगी बात करने का, क्योंकि एक इलेक्शन कैंपेन जो है वो आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर में चल रही है,
اور ایک الیکشن کیمپین ہماری سیدھی بات میں بھی چل رہی ہے پچھلے 2-3 دنوں سے. سو مزہ آ رہا ہے آج کل شو کرنے میں. لیکن پہلے ذرا رضا بھائی کو میں پلیز شامل کر لوں. اور ڈونٹ وری, میں پرفارمنس کے اوپر اور جو کانٹینٹ ہے مریم نواز کی تقریر کا اینڈ بلاول بھٹو صاحب کی تقریر کا, ان دونوں کے کانٹینٹ کے اوپر ڈیفینیٹلی بات ہوگی. لیکن رضا بھائی, فرسٹ تھنگ فرسٹ, آپ لوگ بہت زیادہ کمفرٹیبل نظر آ رہے ہیں, مطمئن ہیں کہ اگر الیکشنز جو ہیں وہ مرحلہ وار بھی ہو رہے ہیں, مطلب کہ اب 27 جولائی سے لے کر کے رفلی اگر دیکھا جائے کہ 10 اگست تک ہمیں آزاد جموں اینڈ کشمیر کے اندر انتخابات ہوتے ہوئے دکھائی دیں گے مختلف فیزز کے اندر. ڈیفینیٹلی جو اس کی ریزن بتائی جا رہی ہے وہ اویلیبلٹی آف دا فورسز ہے, کہ جس طرح وہ اویلیبل ہوں گے اس حساب سے. پاکستان پیپلز پارٹی جو کانفیڈنٹ ہے یا جو کمفرٹیبل ہے کہ جی جب بھی وہ الیکشن ہم جیتیں گے, اور جو ہم مورال اور جو موڈ بلاول صاحب کو بھی دیکھ رہے ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے مرحلہ وار الیکشن میں کیسے آپ کو زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے کہ آپ جیتیں گے, یا کس سے فائدہ ہو سکتا ہے اور کس سے نقصان ہو سکتا ہے, کس سے زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے؟ جی سر. بینش دیکھیں, ایک تو بات بڑی ضروری ہے جو ہم سب سمجھیں کہ الیکشن کیمپین کے اندر جب دو پاکستان کی بڑی سیاسی جماعتیں حصہ لے رہی ہیں, دو پاکستان کی بڑی جماعتیں یعنی کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون, تو ان کا کوئی الیکشن الائنس تو ہے نہیں. یہ تو ایک دوسرے کے سامنے کھڑی ہیں, ایک دوسرے کے لیڈران جو ہیں وہ بڑے مرکزی لیڈران وہاں موجود ہیں اور بھرپور کیمپین چلا رہے ہیں. بلاول بھٹو صاحب جو اپنی تقریر میں باتیں کر رہے ہیں اس کا جواب مسلم لیگ نون کے لیڈران دے رہے ہیں. تو یہ الیکشن کا ایک ماحول ہے, الیکشن کیمپین ہے, تو کوئی مرجر نہیں ہے دو پارٹیوں کا, کوئی الائنس نہیں ہے الیکشن کا. یہ آمنے سامنے کھڑے ہیں اور پاکستان میں جہاں جہاں الیکشن ہو رہے ہیں وہاں یہ پارٹیاں ایک دوسرے کے آمنے سامنے کھڑے ہو کے الیکشن لڑ رہی ہیں. تو یہ بیانات آپ کو بالکل نظر آئیں گے. یہ بیانات ایک الیکشن کیمپین کا حصہ بھی ہوتے ہیں. الیکشن کیمپین کا ڈائیلاگ, الیکشن کیمپین کا انداز بیان, جلسوں کا خطاب کا انداز بالکل مختلف ہوتا ہے ٹیبل ٹاک سے یا پریس ٹاک سے. اب آ جاتے ہیں کہ جی کشمیر میں اگر ایک دن میں الیکشن ہو جاتے تو وہ سب سے اچھی بات ہوتی, لیکن ظاہر ہے کہ وہاں مسائل ہیں, لاجسٹکس کے مسائل ہیں, ایڈمنسٹریشن کے مسائل ہیں, تھوڑے وہاں معاملات جو ہیں کہیں نہ کہیں ایسے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے یہ محسوس کیا کہ فوج کی بھی انہیں ضرورت ہے, اور فوج کو مرحلہ وار اگر تعینات کیا جائے گا تو کم سے کم یہ ہوگا کہ کم سے کم فوجی وہاں پہ ڈپلوائے ہوں گے اور پھر وہ مرحلہ وار مختلف علاقوں میں اپنی ڈیوٹی انجام دیں گے. فائدہ کیا ہوتا ہے اس میں؟ فائدے کی بات یہ ہے کہ دیکھیں, نمبر ایک تو بینی صاحبہ کے پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک تاریخ ہے کشمیر کے اندر, ایک پورا کام ہے. چاہے آپ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے بیانات دیکھ لیں پارٹی بنتے وقت, یا محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کا اسٹانس دیکھ لیں, آصف زرداری صاحب کا دیکھ لیں, یا بلاول بھٹو صاحب کی پالیسی بیانات دیکھ لیں, کشمیر ہمیشہ فور فرنٹ پر آئے پارٹی کے. اسی لیے جب وہاں الیکشن لڑنے جا رہے ہیں تو ایک بھرپور کیمپین کشمیر کوز کے لیے بھی لڑ رہے ہیں, اور کشمیر کے حوالے سے جو کنفیوژن پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہمارے ایک محترم وفاقی وزیر کی جانب سے, اس کے اوپر بھی بات ہو رہی ہے کہ ایسے بیانات جو کہ متنازع ہوں, جو کہ کشمیریوں کو ان کی قومیت سے جو ہے وہ الگ کرتے ہوں, مناسب بیانات نہیں ہیں, اور یہ بیانات جو ہیں وہ کشمیر کے کوز کو نقصان پہنچاتے ہیں. یہ باتیں بھی ہو رہی ہیں. جہاں تک بات یہ ہے کہ جی مرحلہ وار میں فائدہ کس کو ہوگا, بالکل سیاسی جماعتوں کو فائدہ ہوگا, کیونکہ اگر ایک مرحلے میں کشمیر کے ایک حصے میں الیکشن ہوتا ہے تو اس کے بعد سیاسی پارٹیوں کے پاس یہ موقع ہوتا ہے کہ اپنی پوری فورس, اپنے پورے کارکنان, ذمہ داران, عہدیداران اور دیگر تمام لوگوں کو موو کر سکتے ہیں دوسرے علاقوں میں. تو جو پوری کی پوری ایک کارکنان کی جو ایک موبلائزیشن ہوتی ہے وہ مختلف علاقوں میں بھرپور انداز سے ہو سکے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کے لیے ان جماعتوں کے لیے, خاص طور پہ جن کے پاس ورکرز ہیں, ان جماعتوں کے لیے جن کی سپورٹ بیس ہے, ان کے لیے مرحلہ وار الیکشن میں بینیفٹس ہیں کہ وہ اپنی پوری کی پوری قیادت, اپنی پوری جو اپنی ورک فورس ہے اس کو ایک علاقے سے دوسرے علاقے موو کر کے اس کو ری انفورس کر سکتے ہیں اس علاقے کو. تو میں سمجھتا ہوں پارٹیز کو فائدہ ہوگا. اب ظاہر ہے کہ وہاں پہ مجموعی صورتحال ایسی ہے کہ ان کو مرحلہ وار کرانا پڑ گیا, تو یہ تو بات ٹھیک ہے کہ اس میں کوئی حالات کے حساب سے مذاکرے کی بات نہیں. ایک بات میں کلیئر کرنا چاہوں گا جو ہمارے بہت سے تبصرہ نگار سیاستدان ہماری بہن نے فرمایا. دیکھیں ہجرت کا جو معاملہ ہے 1947 کا, اس میں ہمارے بعض دوستوں کو, بھائیوں کو یہ بڑا کنفیوژن رہتا ہے کہ انڈیا سے جو لوگ آئے وہ پاکستان میں وہ ہجرت کر کے وہ ریفیوجی تھے. وہ ریفیوجیز نہیں تھے. پاکستان کی تحریک, پاکستان بنا ہی ہوئے 14 اگست 1945, اس سے پہلے پاکستان کا وجود نہیں تھا. یہ سب ہندوستان تھا, یہ سب بھارت تھا. اور 1947 سے پہلے اگر آپ تاریخ کا مطالعہ کریں تو پاکستان بنانے کی جدوجہد تاریخ ان علاقوں میں زیادہ ہوئی ہے جو مسلم اقلیتی صوبے تھے, اور وہاں سے لوگ ایز اے میٹر آف رائٹ, ناٹ ریفیوج,
ہم اس بات کو اپنی کلیئر کریں اپنے ذہنوں کے اندر. یہ ہمارا بڑا کوئی مخمسہ ہے, کوئی کنفیوژن ہمارے ذہن میں کہ لوگ جو ہے پاکستان شاید 1945 میں آزاد ہو گیا تھا, اس کے بعد 1947 میں لوگوں نے وہاں سے ہجرت کی اور نئے ملک میں آ رہے تھے. نہیں, ایسا نہیں. وہ نیا ملک بنا کر اس کے اندر جد و جہد کر کے ہزاروں لاکھوں جانوں کی قربانیوں کا نذرانہ پیش کر کے, چاہے وہ کسی بھی علاقے سے, انہوں نے وہ جد و جہد کی, اور تاریخ اس بات کی گواہ ہے. اس کے بعد 14 اگست کو جب پاکستان بنا تو اسی بھارت کا بنا نا جس کا آپ بھی حصہ تھے اور بھارت تھا. جب غیر منقسم ہندوستان کے وہ لوگ جنہوں نے کہ آگے بڑھ کر خراول دستے کے طور پہ اس میں حصہ لیا, اور ہم سب جانتے ہیں کہ پاکستان میں تحریک کس طرح چل رہی تھی. تو یہ جو ہمارا کنفیوژن ہے نا کہ مہاجر اور یہ اور وہ, ان کا کوئی اسٹیٹس کم تھا, ہم نے پناہ دے دی, ہم نے جگہ دے دی, اس کو ہم اپنے ذہنوں سے اس کیفیت کو اور اس خیال کو بالکل رد کر کے نکال دیں. وہ بالکل پاکستانی تھے اس وقت, وہ اس وقت پاکستانی 14 اگست کو جب وہ پاکستان بنا اور ہندوستان کے کسی علاقے میں موجود تھے. they were پاکستانی. پوائنٹ نوٹڈ سر, تھینک یو فار کلیئرفائنگ. اور بالکل آئی اگری کہ آپ یہ جو بات کر رہے ہیں, چلیں یہ جو دو بیسک آئیڈیاز ہیں, یہ دو بیسک جو چیزیں ہیں, کوسچنز آزاد جموں اینڈ کشمیر کے حوالے سے, اس کے اوپر تو ایک کنسنسس بھی ڈیولپ ہو گیا, اور لگ رہا ہے کہ مطلب دونوں پی ایم ایل اینڈ پیپلز پارٹی کو یہ سوٹ کرا ہے. اس لیے میں صرف ان دونوں پارٹیز کی بات کر رہی ہوں, اور آپ دونوں پارٹیز اسی لیے بھی زیادہ لائم لائٹ میں ہیں کیونکہ وہاں پہ انتخاب ہی آپ دونوں کے بیچ میں ہے. ابھی پی ٹی آئی جب جوائن کرے گی, کرتی بھی ہے یا نہیں کرتی, ان سے آزاد کشمیر کے حوالے سے ایک تجزیہ تو لے سکتے ہیں, لیکن ان کی کیمپین کیسی چل رہی ہے آئی ڈونٹ تھنک سو کہ دے ول بی ان اے پوزیشن ٹو ٹیل کہ ہاؤ دا کیمپین از گوئنگ اینڈ واٹ از ہیپننگ. لیکن شمائلہ, جو الیکشن کا وقت قریب آ رہا ہے نا, ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک ہیٹ بھی ڈیولپ ہو رہی ہے. ایک الیکشن کیمپین میں بیانات میں تیزی آ رہی ہے, اور ایک طرف جب آپ کے جو آپ کہتے ہیں کہ جی قائد عوام ہے, دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں جی قائد جمہوریت ہیں, یعنی ایک طرف نواز شریف صاحب ہیں, دوسری طرف بلاول بھٹو صاحب ہیں, ایک طرف مریم نواز صاحب ہیں. اس دفعہ نواز شریف صاحب کی جو تقریر تھی وہ بہت الگ لگی. مجھے کیوں نکالا نہیں کہا انہوں نے ترقیاتی کاموں پر فوکس کیا. انہوں نے یہ بتایا کہ وہ کیا کیا تحفہ دیں گے آزاد جموں اینڈ کشمیر کو, چاہے وہ ہاسپٹل آن ویلز ہوں, چاہے وہ بسز ہوں. لیکن انہوں نے خواہش کا اظہار کیا, اور وہ خواہش یہ تھی کہ وہ کہہ رہے تھے کہ اگر ہم الیکشن جیت گئے تو میں شہباز شریف صاحب سے کہوں گا کہ مجھے آزاد جموں اینڈ کشمیر کا وزیر اعظم بنا دیں. چلے انہوں نے کنیکٹ ڈیولپ کرنے کے لیے موقع محل جانتے ہوئے اس خواہش کا اظہار کر دیا. لیکن اس سب کے باوجود مخالفین ان پر طنز کر رہے ہیں کہ میاں صاحب جو ہیں وہ اب آزاد کشمیر کے وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں. کیا کہیں گے اس پر آپ؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہارون بھائی بیٹھے ہوئے ہیں اور بڑی سلیس اردو ہے ان کی. اگر میں کہیں پہ غلطی کر جاؤں تو میں ایڈوانس میں معذرت چاہوں گی. میاں محمد نواز شریف نے اگر وزیر اعظم بننا ہوتا تو وہ مسلم لیگ نون کی طرف سے وزیر اعظم جو ہے پاکستان کا بن جاتے. پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے ازراہ تفنن کہتے ہیں یا ازراہ مزاح, انہوں نے اپنی عوام کے ساتھ جس کی انہوں نے خدمت کی ہے, جن کے ساتھ ان کا ناتا ہے, وہ کشمیری ہیں, ان کی رگوں میں کشمیر کا خون دوڑتا ہے, تو انہوں نے اس کو ازراہ تفنن جو ہے وہ کہا ہوگا. اور یہ بات انہوں نے, جب آپ نے ماضی کا حوالہ دیا کہ انہوں نے کہا کہ مجھے کیوں نکالا, تو دیکھیں گلگت بلتستان پہ میاں محمد نواز شریف کے بہت زیادہ احسانات بھی ہیں, اور ان سے ان کا پیار کا رشتہ بھی ہے. اور جب وہ اس سب پروسیس کے بعد, جب اپنی جیل کے بعد اور اس کے بعد جب ان کے سامنے گئے, تو وہ ان کے کارکنان تھے, وہ لوگ تھے جن کی انہوں نے خدمت کی تھی, اور وہ اپنی اس کی عوض کہہ رہے تھے کہ میں آپ کی فلاں موٹر یہاں سے سڑک نکلی, یہاں سے میں نے یہ ڈیولپمنٹ کی, آج وہی گلگت بلتستان آج بھی وہی کھڑا ہے جو میں چھوڑ کے گیا تھا. تو یہ ایک قیادت کی, ایک لیڈر کی اپنے لوگوں کے ساتھ ایک کائنڈ آف ایک شکوہ تھا. وہ کوئی وہاں پہ کوئی ڈیمانڈ نہیں تھی, وہاں پہ کوئی ان کی کوئی حسرت نہیں تھی, وہ وہاں پہ کوئی خواہش نہیں تھی. انہوں نے یہ بھی ایک بات کہی تھی کہ اگر تم لوگ ووٹ دو یا نہ دو, آپ کی خدمت کرنا میرا فرض ہے. میں محمد شہباز شریف صاحب کو کہوں گا کہ وہ آپ کو اسی طرح مطلب یہاں پہ ہر سہولت ہونی چاہیے جیسے کہ پنجاب میں اور دیگر صوبوں میں موجود ہے. تو آپ کیا سمجھتی ہیں, انہوں نے وہ باتیں کی, تو جو یہ بات کی جس نے تمام لوگوں کے دل جیت لیے,
तो इसके ऊपर फोकस नहीं है किसी का। इसका मतलब है कि हम मिनहसल कौम फोकस जो है है, वो फोकस है इस नेगेटिविटी पर की तरफ शुमाइला, जा रहे हैं। फोकस है, इसीलिए तो तंज हो रहा है कि मियाँ साहब जो हैं वो पाकिस्तान के लिए कश्मीर के जो है वजीर आजम बनना चाहते हैं। इस ख्वाहिश का उन्होंने इजहार किया है। अजहर जावेद साहब ने हमें ज्वाइन किया, इंडिपेंडेंट एनालिस्ट है, जर्नलिस्ट हैं। आपको भी पैनल में खुशामदीद कहूँगी। अजहर साहब ज़रा गुफ्तगू सुन लीजिएगा शुमाइला राना साहिबा की। आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के इलेक्शंस के ऊपर बात हो रही है, फिर मैं आपकी तरफ भी आती हूँ पल्स लेने के लिए। जी शुमाइला साहिबा कंप्लीट कर लें। मैं ये पूछ रही हूँ कि इट इज़ नॉट गोइंग वेल विद द रेस्ट ऑफ द अदर पार्टीज। बाकी पार्टीज वो परेशान हो गई हैं कि ये मियाँ साहब क्या कह रहे हैं कि वो आज़ाद कश्मीर के वजीर आज़म बनना चाहते हैं। जी नहीं, वो पार्टीज के जो हेड्स हैं उनको भी मालूम है कि जब इंसान अपनी आवाम के पास जाता है तो जिस तरह पीपल्स पार्टी हमारे इत्तेहादी भी हैं, उन्होंने वोटिंग में भी हमारा साथ दिया, अमेंडमेंट में भी साथ देते हैं, उन्होंने हम हुकूमत को बनाने के लिए साथ मिलकर हम लोगों ने तश्कील दी, तो फिर भी वो वहां पे जाके जब उन्होंने अपनी वोटिंग लेनी होती है उस वक्त वो हमारे हरीफ बन जाते हैं। तो नाकदी मेरा ख्याल है कि सियासी अखाड़े में उतरते वक्त, इंतखाबी दंगल में उतरते वक्त आपको अवाम के सामने एक बयानिया बनाना पड़ता है। गो कि हमारा बयानिया खिदमत है, हमारा बयानिया अवाम की खिदमत है, और हमारे पास इतने मेगा प्रोजेक्ट्स हैं, इतने हमने काम किए हैं, अवाम की खिदमत की है कि हम वो अगर हर जलसे में गिनवाना शुरू कर दें तो टाइम कम जो है टाइम खत्म हो जाएगा। मैं यहाँ पे ये समझती हूँ कि हमें बिलावल भुट्टो साहब वहाँ पे कैंपेन करें, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ कैंपेन करें, वहाँ पे तहरीक इंसाफ कैंपेन करे या कोई और भी जमात करे, लेकिन कश्मीर का अमन बहाल होना चाहिए। पीपल्स पार्टी की हुकूमत है अच्छी बात। और उधर अमन खराब है और वो सूरत हाल का मुद्दा हमारे पे डालते हैं वफाकी हुकूमत पे। मैं तो ये हैरान हूँ बात भाई, हुकूमत आपकी, मशीनरी आपकी, सिस्टम आपका, और खराबी हमारे पे डाल रहे हैं। मतलब ये तो वो हाँ, बात हुई कि मीठा मीठा हप हप और कड़वा कड़वा थू थू। तो ये तो इस तरह नहीं होता। आप अपना ये वही बात आप अपनी शुमाइला राना ने नालायकी की है। शुमाइला पॉइंट आ गया, साथ रहिए। रजा भाई, ये वही बात शुमाइला ने की है, दोहराई है अपने तरीके, अपने अंदाज में, जो मरियम नवाज साहिबा ने कल बिलावल साहब की गुफ्तगू का जवाब देते हुए ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जो वो जलसे वगैरह वहाँ पे कर रहे हैं, कि उन्होंने कहा कि भाई हुकूमत जिनके, नाम नहीं लिया, वो अलग बात है, मरीम नवाज साहिबा ने नाम नहीं लिया, शुमाइला नाम ले रही हैं, उन्होंने कहा कि भाई जिनकी हुकूमत है वो शिकवे शिकायतें कर रहे हैं। सो जब आप तनकीद करेंगे तो उसका जवाब तो आएगा। बात तो वैसे मरियम की ठीक है, नहीं? और बिल्कुल सही बात है, और लीडरान का ये काम होता है, और लीडरान खासतौर में इंतखाबी जलसों में एक दूसरे से सवाल भी करते हैं, जवाब भी देते हैं। कायदे जो मुस्लिम लीग के कायदे हैं, मेरे लिए तो बहुत मोहतरम है नवाज शरीफ साहब, और मैं तो उनके लिए कोई ऐसी बात नहीं कर सकता। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अगर चंद एक ही इस पाए के सियासी लीडरान होंगे जो नवाज शरीफ साहब के 3 बार के वजीर आजम है, पाकिस्तान की सियासत के उतार चढ़ाव देखे हैं, माशाल्लाह के दौर देखे हैं। इस वक्त अगर चंद एक 3-4 ही सीनियर सियासतदान देखेंगे तो उसमें से एक नवाज शरीफ साहब का नाम है, तो मेरे लिए तो काबिल एहतराम है। लेकिन जहां तक बात है कि वहां जाकर जलसों में क्या बात की जाती है, देखें, मैं ये समझता हूँ कि अगर उन्होंने कहा भी है कि वजीर आजम बनना चाहते हैं, तो मैं शुमाइला बहन की इस बात से एग्री करता हूँ कि इजराय तफन्नुन कहा होगा। जलसों में अवाम को एक रिएक्शन करना होता है, अवाम के साथ इंटरेक्शन होता है, वो एक गुफ्तगू होती है, इसमें तो कोई ऐसी बात नहीं है। मसला सारा ये है कि हम जो कश्मीर के इलेक्शन पे इस वक्त गुफ्तगू कर रहे हैं, अगर ये कश्मीर का इलेक्शन जाहिर है कि आज हो रहा है, कल ये खत्म हो जाएगा। अब मरियम बीबी जो वहाँ बात कर रही हैं जाके, मरियम बीबी जो वहाँ पे तकारीर कर रही हैं, उनको भी ये सोचना चाहिए कि सिंध के अंदर जो काम हो रहे हैं, या सिंध के जिन कामों को लेकर बिलावल साहब वहाँ बात कर रहे हैं, कि ठीक है बहुत सी चीजें ऐसी जरूर हैं कि सिंध के अंदर बेहतर हो सकती हैं, लेकिन बहुत सारे महकमे ऐसे हैं कि सिंध उसमें आगे है। सेहत का महकमा ले लें, तालीम का महकमा ले लें, इंफ्रास्ट्रक्चर की बात देख लें आप, उसमें सिंध बहुत आगे है। पंजाब के अंदर भी काम हो रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन आप सिंध की एक बात ये भी देखें फिर कि सिंध के अंदर वहाँ मुंतखब बल्दियाती क़यादत मौजूद है। बेशक इस वक्त पीपल्स पार्टी के मेयर हैं कराची में, लेकिन इससे पहले एमकेएम के वसीम अख्तर साहब पीपल्स पार्टी के दौर में मेयर थे, तो बाकायदा मकामी हुकूमतों का निजाम वहाँ रोटेट कर रहा है मुंतखब मकामी लोग। लेकिन पंजाब में मरियम साहिबा जो काम कर रही हैं, टू बी वेरी ऑनेस्ट, वो तो किसी मेयर के करने का है ना, लेकिन लाहौर का कोई मेयर नहीं है, कि पंजाब के किसी शहर का कोई मेयर नहीं है। तो हर जगह कोई ना कोई ऐसी खामियां कोताहियां होती हैं कि हम उस बात को हाईलाइट भी कर सकते हैं अपनी गुफ्तगू के अंदर। लेकिन मैं समझता हूँ ये हुस्न है, ये ठीक है, इसको चलना चाहिए, हुस्न है, एंजॉय करें। नहीं मैं तो, ट्रस्ट मी आई स्वेयर, आप मैं तो तो बहुत इतना एंजॉय कर रही है ना, एंजॉय आपको कर इतना रही मजा आ रहा हूँ। है। मैं तो बहुत एंजॉय कर रही हूँ सर, लेकिन
کچھ ایسے لوگ ہیں, ایسے شرارتی لوگ, آپ کو پتہ ہے نا, یہ سوال میں اظہر جاوید صاحب آپ سے کروں گی. کچھ ایسے شرارتی لوگ ہیں, دیکھیں مجھے تو بڑا مزہ آ رہا ہے, آئی ایم شیور آپ کو بھی بڑا مزہ آ رہا ہوگا, لگ رہا ہے کہ الیکشن کا سیزن ہے اور لیکن یہاں سے بیان آتا ہے, پھر بلاول صاحب اس کا جواب دیتے ہیں, پھر بلاول صاحب کوئی اگر جواب دے رہے ہیں اس کا جواب مریم صاحبہ دے رہی ہیں, تو یہ واقعی صحیح بات ہے, یہ حسن ہے الیکشن کا, یہی حسن ہے. لیکن کچھ ایسے شرارتی لوگ منچلے ایسے کہتے ہیں بھئی حکومت میں وفاق میں تو سب اکٹھے ہیں, تو جب وہاں پر ایسی کوئی بات نہیں ہوتی, وہاں پر تو تعریفیں ہوتی ہیں, ایک دوسرے کو انکریج کیا جاتا ہے, لیکن جیسے ہی الیکشن مہم شروع ہوتی ہے, بیکاز دس از کنزیکٹیولی دی سیکنڈ ٹائم, پہلے گلگت بلتستان میں ہم نے اس کا ٹریلر دیکھا اور ڈائریکٹ تنقید ہو رہی ہوتی ہے نواز شریف صاحب پر. نواز شریف صاحب کے کوئی بھی زبان سے الفاظ نکل جائیں ان کو پکڑ لیا جاتا ہے باقی پارٹیز کی طرف سے اور پھر اس کے اوپر تنقید ہوتی ہے. تو پھر تو سوال بنتا ہے نا کہ بھئی اگر اتنا زیادہ پرابلم ہے, اتنی زیادہ اگر مشکلات ہیں, تو پھر وفاق میں کیوں بیٹھے ہیں؟ یہ کس طرح کا حسن ہے اظہر جاوید صاحب؟ دیکھیے بنیش سلیم صاحبہ, میں تو اس بات پہ ایز اے پولیٹیکل اینالسٹ اس بات پہ یقین رکھتا ہوں کہ ان کے درمیان اور زیادہ اس طرح کی جو باتیں ہیں وہ ہونی چاہیے. اپوزیشن کا کردار اگر حکومت میں بھی بیٹھے ہیں تو وہ بات کرنے سے تو کوئی نہیں روک سکتا. پیپلز پارٹی ایک علیحدہ اینٹی ہے, ایک جماعت ہے, اس کا ایک اپنا منشور ہے, وہ اس پہ بات کرتی ہے. مسلم لیگ نون ایک مکمل جماعت ہے, اس کا ایک منشور ہے, وہ کام کر رہی ہے. مسئلہ کہاں پیدا ہوتا ہے؟ مسئلہ جب پیدا ہوتا ہے کہ جب دونوں طرف سے امن ہو جاتا ہے, ایک اپوزیشن کی کیفیت نہیں رہتی, تو پھر دوسری قوتیں سر اٹھاتی ہیں. یہ جو الیکشن ہے, الیکشن میں دیکھیے دونوں جماعتیں آئی ہیں. بلاول بھٹو صاحب کشمیر میں آئے ہیں, میاں نواز شریف صاحب آئے ہیں, تو وہ جو ایک وہ ہوا سوشل میڈیا پہ کھڑا کیا جا رہا تھا نام نہاد ایکشن کمیٹی کا, وہ کہاں ہے؟ کوئی اس کو ڈسکس کر رہا ہے؟ کوئی اس کو بات کر رہا ہے؟ دیکھیں یہ فرق ہوتا ہے لیڈرشپ کا. آج پاکستان کی مین لیڈرشپ بلاول بھٹو صاحب ہوں یا نواز شریف صاحب ہوں یا مریم نواز صاحبہ, وہ جب میدان میں اترے ہیں تو جو لوگ کل مظفر آباد کے جلسے میں موجود تھے وہ بھی تو کشمیری ہیں, کوئی پنجاب سے تو نہیں لے کے گئے. بلاول بھٹو صاحب جو جلسے کر رہے ہیں, جلوس کر رہے ہیں, لوگوں سے مل رہے ہیں, وہ کشمیری ہیں, وہ اصل کشمیری ہیں جو اس تمام پروسیس میں حصہ لے رہے ہیں. مجھے بتائیں, میں ایک فگر دیکھ رہا تھا کہ اس کشمیر الیکشن میں ریکارڈ نمبر میں لوگ کھڑے ہوئے ہیں. کیا وہ سندھ سے آگے کھڑے ہو گئے یا پنجاب سے کھڑے ہو گئے؟ مین لیڈرشپ کا فرض ہوتا ہے کہ لوگوں کو انگیج کرے, ان سے بات کرے. بلاول بھٹو صاحب انگیج کر رہے ہیں, میاں نواز شریف صاحب انگیج کر رہے ہیں. میں تو یہ بلکہ دیکھ رہا تھا نواز شریف صاحب کا کل جب جلسہ میں نے دیکھا تو مجھے تو نواز شریف وہ یاد آ گئے جو 2006 میں لنڈن میں نے جب وہ ایگزائل سے آئے تھے سعودیہ سے, جب وہ اپنے ورکرز کے ساتھ انٹریکٹ کرتے تھے, تو یہ نواز شریف صاحب کی عادت ہوتی ہے کہ وہ اپنے ورکرز کے ساتھ جب انٹریکٹ کرتے ہیں تو ان کے رنگ میں رنگنے کی کوشش کرتے ہیں, ان کو اونرشپ دیتے ہیں, ان کو بتاتے ہیں کہ بھئی میں بھی آپ کی طرح ہوں. جو بات انہوں نے کی بطور وزیر اعظم آنے کی, انہوں نے وہ اونرشپ دی کہ آج کشمیر بھی پاکستان کے برابر ہے. اگر میں پاکستان کا وزیر اعظم ہوں تو میں اگر وزیر اعظم کشمیر کا بنتا ہوں تو کشمیر کی بھی اتنی حیثیت ہے. آپ ان کے الفاظ کو سمجھنے کی کوشش کریں. اور انہوں نے جس طرح اونرشپ لی ہے کشمیر کی بطور جلسہ, اور اس کے بعد اس جلسے کا آپ جوش و خروش دیکھیں, لوگ کیسے انگیج ہوئے ہیں, کیسے بات. میں تو بڑا اچھا سمجھ رہی ہوں یہ. اب آپ رضا بھائی اور پیپلز پارٹی کو سمجھائیں نا کہ انہوں نے کس جیسچر میں بولا ہے, کیونکہ بلاول صاحب نے کہا ہے کہ رائیونٹ کا ایک شخص آگے کہہ رہا ہے کہ مجھے وزیر اعظم بننا ہے آزاد کشمیر کا. جی سر, جی سر. پولیٹیکل ورکر ہیں, آج کے نہیں ہیں, ان کی 3 دہائی سے زیادہ کی سیاست ہے. اور وہ جس طرح انہوں نے نواز شریف صاحب کے ساتھ احتراماً بات بھی کرتے ہیں, ادھر بھی ان کی میرے 1-2 ملاقاتیں بھی ہوئیں جب یہاں لنڈن میں بھی ہوتے تھے. تو یہ الیکشن پہ اگر یہ دونوں ایک خلاف دوسرے کے خلاف نہیں بات کریں گے تو ووٹ کہاں سے لیں گے؟ میرا خیال ہے یہ بڑا اچھا لگا تھا مجھے. تو اظہر جاوید صاحب ایک لمٹ بھی تو ہوتی ہے. میں اب آپ کو ایک بیان بتاتی ہوں. چلے ویسے تو ہمیں بلاول صاحب کا بیان ڈسکس کرنا چاہیے, لیکن شرجیل میمن صاحب بھی کوئی چھوٹے موٹے سیاستدان تو ہیں نہیں. اب مریم نواز کے بیان کے اوپر شرجیل میمن صاحب یہاں تک چلے گئے کہ سخت رد عمل, سخت بات کی. انہوں نے کہا کہ فارم 47 کی پیداوار جماعت اب کشمیر میں سیاسی ہمدردیاں سمیٹنے نکلی ہے. مطلب یہی تو اس پورے الیکشن کے اوپر یہی رونا ہے کہ 47 یہاں فارم 47. یہ بیانیہ تو پی ٹی آئی کا تھا. اب اس کا تانا پیپلز پارٹی کیوں مار رہی ہے نون لیگ کو؟ مطلب کہ پھر بات نکلے گی تو دور تلک جائے گی. 27 جو اب تو میرے 10 اگست تک چلے گئے ہیں الیکشن. 10 اگست کے بعد دیکھیے گا
जब भी कोई मुश्किल वक्त आया है, जब भी हुकूमत को किसी कानून साजी की ज़रूरत हुई है, बजट पास करने की ज़रूरत हुई है, तो पीपल्स पार्टी साथ खड़ी हुई है। उन्होंने कंधे से कंधा मिलाया, कंधे से तमाम अहम इश्यूज़ पे, आप ईरान अमेरिका बात देख लें, पाकिस्तान की इंडिया के साथ जंग थी, तो पीपल्स पार्टी साथ खड़ी हुई है। इस वक्त मेरा ख्याल है कि जो इलेक्शन है, इस माहौल ने, देखे आप दोनों के बयान आप डिस्कस कर रहे हैं, आप इसका फ़ायदा देखें, कश्मीर एक्शन कमेटी कहीं नज़र नहीं आ रही। सही ये बात। ज़रूरी है। ये पॉलिटिकल माहौल में अगर आप इस तरह की सियासी मुखालफत ख़त्म कर देंगे, तो ये जो हाल आज कश्मीर में हुआ, इसी वजह से हुआ कि जो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून एक दूसरे के साथ बैठ गई, और आज़ाद कश्मीर में कोई अपोजिशन नहीं थी। एक साल की वजह से वहाँ लोगों के लिए के दरमियान ऐसे जज्बात हुए कि दोनों वो शायद मिल के बैठे हुए हैं। तो मैं इस वक्त ये बताता हूँ कि मुजफ्फराबाद का जलसा एक नई तारीख रकम इसलिए कर गया है कि नवाज शरीफ की सियासी अरीना में, सियासी मैदान में फुल फ्लैज वापसी हुई। आप उस कंटेस्ट से भी देखें, नवाज शरीफ की जो तकरीर आप सुने, मुझे तो 2005-6 का वो नवाज शरीफ दोबारा नज़र आया। और एक बात उसने बता दी है नवाज शरीफ साहब ने कल, कि मैं स्टिल हूँ, मैं पीछे बैठ के भी काम कर रहा हूँ और मैं आगे आके भी अपनी पार्टी को लीड कर रहा हूँ, जो कि पाकिस्तान के लिए बहुत अहम है। पाकिस्तान के पास इस वक्त लीडरशिप जो है, सियासी लीडरशिप, सियासी मैदान में काम करने के लिए, आसिफ अली जरदारी साहब सीनियर लीडर हैं, लेकिन वो सदर बन चुके हैं, वो सियासी सरगर्मियों में उस तरह सामने नहीं आ सकते। इस वक्त आपके पास सियासत का फेस नवाज शरीफ है। नवाज शरीफ को जितना ज़्यादा वो सामने आएंगे, पॉलिटिकल एक्टिविटी ज़्यादा बेहतर होगी। मुस्लिम लीग नून के लिए भी ज़रूर अच्छा है, पीपल्स पार्टी के लिए भी अच्छा है, और पाकिस्तान के लिए भी अच्छा है कि जो एक मैदान खाली छोड़ा हुआ है, जिसकी वजह से दूसरे ये शरारती लोग जो आप बात करते हैं उनको जगह मिलती है। तो ये हमारी लीडरशिप को चाहिए कि वो, जैसे जो ये बिलावल भुट्टो साहब दो गिलगित बल्तिस्तान गए, उन्होंने वहाँ तकारीर की, माहौल गरमाया, तो एक माहौल बना पाकिस्तान में भी। अब नवाज शरीफ साहब भी यहाँ पे आए हैं, दोबारा एक दो जलसे मेरे ख्याल और करने हैं, तो इससे पाकिस्तान को फ़ायदा होता है। नवाज शरीफ आज भी सियासी हकीकत है, 40 साल गुजर चुके हैं, उसको गिराने की बड़ी कोशिश हुई। मुशर्रफ था, नवाज शरीफ है। वो 5 जजों का टोला साकिब निसार समेत, जिन्होंने पानामा के नाम पे, अकामा पे उनको नाहल किया, वो सही। थे। नवाज शरीफ आज भी है। तो ये सारी सूरत हाल, वो दूसरे लोग भी थे। तो बात यह कि जो सियासी हकीकत है वो हकीकत रहती है। आज भी बेनज़ीर भुट्टो को शहीद कर दिया, जुल्फ़िकार अली भुट्टो को शहीद कर दिया गया, उसका अलम बिलावल भुट्टो ने उठाया। बिलावल भुट्टो है, उसके बाद बेनज़ीर भुट्टो ने उठाया, फिर बेनज़ीर भुट्टो को शहीद कर दिया गया। आज उसका बेटा बिलावल भुट्टो जरदारी उस अलम को लेकर चल रहा। तो ये हमारी सियासी जमातें जो हैं, पुरानी सियासी एक और जमातें, पार्टी जिनको भी है ना, एहतराम उसको है, नहीं वो भूलना। माहौल। बेशक वो आज पैनल में नहीं है, उन्होंने आना था, लेकिन पता नहीं वो किधर चले गए। शायद टॉपिक देख करके उन्होंने कहा होगा मेरा क्या काम आज़ाद कश्मीर के। वो सर पीटीआई की बात कर रही हूँ। रजा हारून साहब, आप लोग पीटीआई को मिस कर रहे हैं कि इलेक्शन में तीसरी जमात भी होती तो अच्छी बात थी। मतलब कि क्या कहते हैं, 90% सर पॉपुलैरिटी। सोचे अगर वो होती इलेक्शन में गज वज के, तो फिर क्या होता आप लोग का। आती हूँ अज़ीज़ जावेद साहब, आपकी तरफ आती हूँ। रजा हारून साहब से आ रही हूँ। अज़ीज़ साहब आपसे लेती हूँ बेटी इसके ऊपर। रजा हारून साहब, मिस कर रहे हैं अपने कॉलीग्स को, पीटीआई वालों को? नहीं, अच्छी बात होती कि अगर वो भी होते, और होना चाहिए। जाहिर है कि एक सियासी जमात है, उसकी प्रेजेंस है, जो भी उनका दावा, वो तो अपनी जगह, वो तो दावे को साबित करने के लिए इलेक्शन जीतना होता है, और इलेक्शन ही वो मैदान होता है जहाँ पे अवाम की हिमायत का या मुखालफत का आपको अंदाजा होता है। लेकिन जाहिर है कि वो किसी जगह से भी, उनके पार्टी के अपने प्रॉब्लम्स इतने हैं कि सारी की सारी पार्टी तो आउटसोर्स हुई है। मतलब एक ऐसा जिस्म है जिसका दिमाग ही नहीं, ऐसा जिसम जिसका सर ही कोई नहीं है। उन्होंने अपना सर उठा के, दिमाग उठा के, सोचने का काम उठा के आउटसोर्स कर दिया है। कौमी असम्बली में चकधरी साहब को, सेनेट में अल्लामा राजा नसीर अब्बास साहब को, और स्ट्रीट मूवमेंट दे दिए केपी के वजीर आला को। अब जो बेसिकली जो दिमाग होना चाहिए था, वो होना चाहिए था चेयरमैन का, सेक्रेटरी जनरल का, वो उनको उन्होंने दिमाग से फारिग कर दिया। तो ऐसी पार्टी जिसके पास अपने अंदर सोचने समझने की सलाहियत मौजूद ना हो, ऐसे अफराद ना हो जो फैसला कर सके। अब उन्होंने पूरी पार्टी, उसके अलावा क्या किया, वो जाके उस हिस्से का बन गए, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का हिस्सा बन गए कि अब वो मूवमेंट चलाएगी। तो इस पार्टी का पॉपुलैरिटी का जो भी दावा हो, दिमाग का दावा नहीं है इनके पास, पॉलिटिकल ब्रेन नहीं है, पॉलिटिकल लीडरशिप नहीं है इनके पास, अपनी होम ग्रोन क्यादत नहीं है। और ये इस पार्टी का बहुत बड़ा डिलेमा है कि जितना दावा करते हैं पॉपुलैरिटी का, उस पॉपुलैरिटी में 4 बंदे, इतना कहते रिजाल है कि 4 बंदे नहीं मिलते इनको कि वो उनकी पार्टी की लीडरशिप चला लें, पॉलिसी बना लें, पार्टी को गाइडलाइन दे दें। आप मुझे बताएं ना कि ना कौमी सतह पर इनके पास कोई लीडर है, ना इनके पास स्ट्रीट मूवमेंट के लिए कोई लीडर है।
تو اس پارٹی کا تو مجھے ہمدردی کر سکتے ہیں نا، وہ اور کیا کر سکتے ہیں؟ جب سے 9 مئی ہوئی ہے اس کے بعد سے جو ان کے حالات ہوئے ہیں، ہمدردی کی مستحق ہے، اس کے علاوہ آپ پی ٹی آئی کے لیے آپ کیا کہلوائیں گی؟ جہاں تک دیکھیں، میں بہت ساری باتیں ہمارے اظہر بھائی نے کی، یہ بالکل درست بات ہے نواز شریف صاحب کے حوالے سے، لیکن آپ یہ بھی دیکھیں کہ چاہے کوئی بھی ملک کے اندر ایسا موقع ہو، کوئی ایونٹ کریٹ ہو رہا ہو، وہاں بلاول بھٹو صاحب کی موومنٹ دیکھیں، چاہے وہ آئینی ترمیم ہو، اس وقت جلسے کرنا، اس وقت لیڈران سے ملاقات کرنا، لوبنگ کرنا، یا وہ مختلف جگہ کے انتخاباتوں، گلگت بلتستان میں دیکھا انہوں نے فرنٹ سے لیڈ کیا۔ آج کشمیر میں وہ کھڑے ہوئے ہیں، موجود ہیں، 24 گھنٹے وہاں موجود ہیں، لوگوں سے ملاقات ہو رہی ہے۔ تو یہ پولیٹیکل گہما گہمی جو ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور یہیں سے ہمیں جو ہے وہ ملک کے اندر سیاست کا ماحول، ملک کے اندر جمہوریت کا ماحول، الیکشن کیمپین کا ماحول، اس کی تقاریر، وہ سب ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں۔ تو ایوری تھنگ از گوئنگ گڈ، میں اظہر بھائی کی اس بات سے اگری کرتا ہوں، لیکن ایک بات ہمارے لیے بہت ضروری ہے، دیکھیں جو کشمیر میں جو مظاہرہ ہو رہا ہے، ہاں اس کو ہمیں نظر انداز نہیں کرنا ہے۔ اور یہ صحیح بلاول صاحب نے اپنی کیمپین میں ہی بار بار کہا، اور ان کے انٹرویوز کا ہی موجود ہے، کہ کشمیر کے عوام کے اگر کوئی مطالبات ہیں تو ان مطالبات کو بھی سنجیدگی کے ساتھ بیٹھ کر سن کر حل کرنے کی ضرورت ہے۔ ابھی تو اگر وہ سر آپ ایکشن لوگ کمیٹی ہو، حکومت میں ہیں، اگلی حکومت کے دعوے دار بھی آزاد کشمیر میں آپ ہیں، تو سلوشن کیا ہے؟ سلوشن بتا دیں، پھر حضرت جاوید صاحب سے بھی میں اس کا سلوشن پوچھ لوں گی۔ جی جی رضا بھائی۔ میں نے اسی لیے اس پہ بات اس لیے نہیں کی تھی کہ یہ جو موجودہ حکومت ملی تھی تو 6 ماہ کے لیے ملی تھی نا، تو ٹرانزیشن اوکے حکومت تھی، جس کا نام تھا ٹھیک حکومت ہے، سنبھالے اور اگلے الیکشن کے بعد نئی آنے والی حکومت کو رستہ دے۔ تو 6 مہینے کی صحیح۔ ٹرانزیشن حکومت سے مطالبات کرنا اور بہت زیادہ امید رکھنا، میں سمجھتا ہوں کہ مناسب نہیں ہے۔ یہ تو ٹرانزیشن انٹرم ٹائپ کی گورنمنٹ ہے، جس کا کام تھا کہ حالات کو سنبھالے اور نیکسٹ الیکشن تک گورنمنٹ کے معاملہ سنبھال کے آنے والی پارٹی کو، حکومت کو جگہ دے۔ عزیز جاوید صاحب، ایک تو اس کی سلوشن آپ بتا دیجئے، اور آپ کو اگر لگ رہا ہے کہ حالات بالکل ٹھیک ہیں، آئی ایم شور کہ حالات بالکل ٹھیک ہوں گے اوورال پاکستان کے اندر سیاسی طور پر، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے حالات بالکل ٹھیک نہیں ہیں۔ آپ نے یہ تازہ خبر تو سنی ہے نا کہ پاکستان تحریک انصاف نے علیمہ خان صاحبہ ہوں، نورین خان صاحبہ ہوں، ان کے بیانات، ان کی ایکٹیویٹی، ان سب سے اظہار لا تعلقی کر لی ہے۔ مجھے تو لگ رہا ہے کہ یہ ایسا نہ ہو کہ ایک دن آئے کہ وہ اپنے بانی سے ہی اظہار لا تعلقی کر دیں۔ دیکھیے بینی صاحبہ، جو تشدد کی سیاست ہوتی ہے وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتا ہے۔ شارٹ ٹرم آپ کو فائدے نظر آتے ہیں، لیکن جو یہ مار دو، گراؤ، جلاؤ، اس سارے معاملے میں جب آپ لانگ ٹرم جاتے ہیں آپ کو نقصان ہوتا ہے۔ یہی ہم نے دیکھا کہ تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں انہوں نے یہی سٹائل اپنایا تھا۔ انہوں نے بدتمیزی کے کلچر کو فروغ دیا، جیسی وہ تقاریر کرتے تھے وہ پھر نیچے ٹرانسلیٹ ہوتا تھا، تو وہ یہ ایک شارٹ ٹرم سیاست تھی۔ انہوں نے جو اپنے قریبی لوگ ہیں ان پہ تو آج تک اعتبار نہیں کیا۔ آپ یہ دیکھ لیں، جو ابھی رضا صاحب نے بھی بتایا کہ دماغ اور دل کس کے پاس ہے، اب کون ان کو لیڈ کر رہا ہے، تو اس ساری صورتحال میں تحریک انصاف اس وقت جس سطح پہ ہے وہ بہت ہی گھناؤنی صورتحال۔ آج کے پی کے کی حکومت ختم کر دیں آپ، جو بینیفٹس وہاں پہ لوگوں کو مل رہے ہیں، آپ ایک دفعہ لسٹ تو اٹھا کے دیکھیں کہ کے پی کے کی گورنمنٹ کے فنڈز کے اوپر کون کون پل رہا ہے، تو اس میں سے 90% لوگ ویسے ہی بھاگ جائیں گے جبکہ ان کی سیاسی فنڈنگ ختم ہو جائے گی، باقی آلریڈی بھاگے ہوئے ہیں۔ تو ان حالات میں پی ٹی آئی جو ہے اس وقت اپنے لوست درجے پہ ہے، اور یہ ایک نیچرل بات ہے کہ جس طرح مصنوعی طور پر تحریک انصاف کو کھڑا کیا گیا تھا 2011 سے لے کے اس کے بعد، اسی طرح اس کی جو سیاسی جو اب حیثیت ہے وہ اسی طرح ہے۔ تو اس ساری صورتحال میں میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ کشمیر میں جو الیکشن ہے وہ آپ کی ایک نئی راہ متعین کر رہی ہیں چیزوں کی۔ میں بالکل اس بات پہ رضا بھائی، میں نے یہی کہا تھا کہ بلاول بھٹو صاحب ایکٹیو ہوئے، گلگت بلتستان جا کے انہوں نے تقاریر کی، اب کشمیر میں آپ یہ سینئر لیڈرز جا رہے ہیں، بات کر رہے ہیں، تو جو اس طرح کی آوازیں ہیں جو کم ہیں لیکن جگہ زیادہ لے رہی تھی، چاہے وہ سوشل میڈیا ہو، دوسری جگہوں پہ ہو، اب دوسری سائیڈ کا آپ وہ ورژن نظر آ رہا ہے۔ نواز شریف وہاں جا کے کیا بات کر رہا ہے؟ نواز شریف بات کر رہا ہے ڈیولپمنٹ کی۔ نواز شریف یہ کہہ رہا ہے کہ جی میں اس دریا کے ساتھ ساتھ آپ کو سڑک دینا چاہتا تھا، میں آپ کو ڈیولپمنٹ ہاسپٹل دینا چاہتا ہوں۔ بلاول بھٹو صاحب بھی یہی بات کر رہے ہیں، جا کے ڈیولپمنٹ کی بات ہو رہی ہے۔ وہ اپنے سندھ کے حوالے سے جو وہاں پہ انہوں نے بہتری کی وہ کشمیر میں لانا چاہتے ہیں، تو یہ بات عام کشمیری سننا چاہتا تھا۔ جو گزشتہ 1 سال سے مسنگ تھی، مسنگ اس لیے تھی کہ حکومت میں دونوں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون بیٹھے ہوئے تھے، اختلاف کوئی ہے نہیں تھا، اس وجہ سے عام کشمیری
को जारी बात है जो प्रोपेगंडा था उसने असर किया, लेकिन अब वो प्रोपेगंडा ज़ाहिल हो रहा है। दो अजला में मसाइल है, प्रॉब्लम है, और उसका हल बातचीत से ही है। लेकिन हुकूमत ने तो उनकी बहुत सारी बातें मान ली हैं पिछले साल, और उसमें उनको जो आप देखें बिजली उनकी देखें कितनी सस्ती है, आटा उनको रहती निर्ख में मिल रहा था, और चीज़ें सारी और जो अवामी सहूलतें हैं वो मिलनी चाहिए, लेकिन नॉट एट द कॉस्ट कि जो प्रोपेगंडा स्टेज से जो किया जा रहा है वहाँ पे, जो पाकिस्तान के खिलाफ बात की जा रही है, जो पाकिस्तानी अफवाज के खिलाफ बात की जा रही है, जो भारत के हक में बात हो रही है, कोई इसको बर्दाश्त कर सकता है? कोई भी नहीं। वो लेट्स जो होप दैट अनासर सैनिटी हैं प्रिवेल्स, उनको एब्सोल्युटली पॉइंट नोटेड जावेद साहब, बिल्कुल जी बिल्कुल आपने बजा फरमाया। लेट्स होप कि सैनिटी प्रिवेल्स एंड लेट्स होप कि वहाँ पर आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के अंदर बेस्ट कैंडिडेट शुड विन। आज के लिए इतना ही, मेहमानों को बहुत बहुत शुक्रिया, कल मुलाकात करते हैं, अल्लाह हाफिज़।